अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग लाइफ विद नबीला। उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र है मैं भी ठीक ठाक हूँ। तो जनाब यहाँ आज का जो मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही थी सुबह नाश्ते से, तो मैं सुबह का नाश्ता बना रही थी। तो आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल देख ही लिया होगा, कि अगर आप ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो मेहनत करें। और जब आप लोग मेहनत करते हैं ना तो आपके लिए आसानियाँ ही आसानियाँ हैं। और जिस कंफर्ट ज़ोन में आप लोग बैठे रहते हैं कि ये मेरा काम खुद ही हो जाएगा या कोई और ही कर दे या कोई हेल्पर आएगी वो मेरा ये काम कर देगी या फिर मैं किसी से हेल्प ले लूँगी तो मेरी मदद हो जाएगी, मेरा काम हो जाएगा। नहीं, ऐसा आप लोगों ने बिल्कुल नहीं करना। खुदा का वास्ता है अपने आप को इस कंफर्ट ज़ोन से निकालें कि आपके काम कोई और ही कर देगा। आप लोगों दूसरों पे डिपेंड करना सीख लेते हैं, ये सबसे गलत बात है। अपने आप को लाइफ में आगे बढ़ना कैसे है, अब जैसे आप लोगों ने लाइफ में आगे बढ़ना कैसे है उसके बारे में सोचो, मेहनत करो। ठीक है, अगर आप ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो मेहनत करें, आगे बढ़ें। अल्लाह का नाम लेकर आगे जब आप लोग बढ़ते हैं, मेहनत करते हैं ना, तो ज़िंदगी में जो मंजिलें हैं वो आसान होती चली जाती हैं। तो बस आज मैं आप लोगों के साथ यही बात करना चाहूँगी कि अगर ज़िंदगी में कुछ बनना है ना आप लोगों ने और कामयाब होना है तो फिर अकेले लड़ना सीखो। अब अकेले कैसे लड़ सकते हैं आप लोग, क्योंकि ज़िंदगी के ऐसा सफ़र है ना जहाँ हर वक्त लोग हमारे साथ नहीं रहते। कभी कभी रास्ता ऐसा आता है जहाँ हमें खुद ही चलना पड़ता है, यानी कि हमारे अपने सगे भी हमारा साथ छोड़ देते हैं। हमारे अपने दोस्त, हमारे अपने सारे सगे रिश्ते जो होते हैं वो हमें छोड़ जाते हैं। ठीक है, तो कुछ जगहों पे हमने अकेले ही लड़ना होता है, तो अकेले लड़ना सीखें, कंफर्ट ज़ोन से निकलें, मेहनत करें, बाकी अल्लाह पे छोड़ दें। अल्लाह पे तवक्कल रखें, भरोसा रखें, बेशक वो रब पाक जो है हमारी मदद ज़रूर करेगा। याद रखें कि अगर आप अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो सबसे पहले ये आदत डालो कि अकेले लड़ना सीखो। जब आप अकेले लड़ना सीखते हैं ना तो ज़िंदगी में खुद ब खुद मंजिलें जो है ना आसान होती चली जाती हैं। अकेले फ़ैसला लेना सीखो। सबसे पहले क्या काम करना है, आपने अकेले फ़ैसला लेना सीखें। ये नहीं कि अगर घर में कोई बात है, कुछ भी आपको समझ ही नहीं आ रही आप लोगों ने क्या करना है, तो आप लोग क्या करते हैं, कभी उस दोस्त से मशवरा कर लिया, कभी उस बहन से, कभी उस भाई से, या कभी सास से, कभी ससुर से, या इन पे डिपेंडेंट रहते हैं। नहीं, आप लोग अपनी लाइफ है आप लोगों की, क्योंकि आप लोगों ने ख़ुद गुजारनी है। आप लोगों के बच्चों की लाइफ है, आप लोगों ने उनको खुद सेट करना है। तो इसके बारे में आपने ख़ुद फ़ैसला लेना है कि आपने अपने बच्चों को क्या बनाना है और आपने लाइफ में क्या करना है। ठीक है, तो इसके बारे में ख़ुद फ़ैसला लेना सीखो और अकेले मुश्किलात सहना सीखो। ख़ुद भी सीखो, अपने बच्चों को भी सिखाओ। ठीक है, अकेले हिम्मत जताना सीखो कि जब आप लोग हिम्मत करते हैं ना तो ज़िंदगी खुद ब खुद आसान होती चली जाती है। अल्लाह ताला पर तवक्कुल रखो, भरोसा रखो और नमाज पढ़ो। ठीक है, जब आप अल्लाह पे तवक्कुल और भरोसा रखते हैं, ज़िंदगी में फ़ैसले लेना सीख लेते हैं, तमाम मुश्किलात सहना सीख लेते हैं, तो जो ज़िंदगी की जो मंजिलें हैं वो आसान होती चली जाती हैं। दुनिया हमेशा साथ नहीं देती, रिश्ते, दोस्त और साथी सब किसी न किसी मोड़ पर साथ छोड़ देते हैं, मगर तुम्हारी हिम्मत, तुम्हारा हौसला और तुम्हारा अल्लाह पर भरोसा कभी साथ नहीं छोड़ता। ठीक है, अकेले लड़ने वाला कभी हारता नहीं है और वो गिरता है मगर उठता है। यानी कि कहते हैं ना कि हर नाकामी के बाद कामयाबी है। यही बात है कि इंसान जो है ना वो नाकामी के बाद जो है वो कामयाब ज़रूर होता है। ठीक है, तो वो जब गिरता है तो वो उठता ज़रूर है, थकता है मगर रुकता नहीं है, यानी कि चलता चला जाता है। ठीक है,
تو روتا ہے مگر خواب نہیں چھوڑتا. خواب دیکھنا کبھی نہ چھوڑیں، اپنی منزل آپ کو ضرور ملے گی. جب آپ لوگ خواب دیکھتے ہو نا تو ان کو پانے کی جدوجہد میں لگ جاؤ، محنت کرو، اکیلے لڑنا سیکھو، کامیاب ہونا سیکھو. جب آپ لوگ محنت کریں گے ہر کامیابی آپ کے قدم چومے گی. ٹھیک ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اور اپنی محنت، اس پہ آپ لوگ بھروسہ رکھیں اور چلتے جائیں. انشاءاللہ ایک وقت آئے گا آپ لوگ کامیاب ضرور ہوں گے. کیونکہ یاد رکھو کہ کامیابی ہمیشہ ان کے قدم چومتی ہے جو دوسروں پر انحصار نہیں کرتے بلکہ اپنی محنت اور حوصلے سے راستہ بناتے ہیں. ٹھیک ہے، کہ یعنی کہ اپنی محنت اور حوصلے سے وہ آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں. تو آج ہی سے سب یہ فیصلہ کر لو کہ کوئی ساتھ دے یا نہ دے، کوئی تمہیں سمجھے یا نہ سمجھے، آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں جو جتنی بھی تلخیاں ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، جتنی بھی مشکلات ہیں، ان سب سے لڑنا ہے، اکیلے ہی لڑنا ہے. ٹھیک ہے، اپنے مقصد کے لیے لڑنا ہے. ٹھیک ہے، ان چیزوں کو اپنے مائنڈ میں رکھیں اور اپنے کمفرٹ زون سے نکلیں اور اپنے آپ پہ سب سے پہلے تو بھروسہ رکھیں، پھر اس رب کی ذات پہ بھروسہ رکھیں. ٹھیک ہے، جب آپ اپنی زندگی میں اپنے آپ پہ بھروسہ رکھ کے چلتے ہیں کہ میں یہ کر لوں گا انشاءاللہ، کیونکہ وہ آپ کی جو محنت ہے، جو جس محنت سے آپ لڑتے ہیں اپنی مشکلوں سے، تو وہ انشاءاللہ آپ لوگ ضرور کامیاب ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی آپ لوگوں کو ضرور کامیاب کرتا ہے. کیونکہ اکیلے لڑنے والا ہی اصل میں جیتنے والا ہوتا ہے. جو اکیلا لڑتا ہے وہی جیتتا ہے. اصل میں زندگی اتنی آسان نہیں ہے جتنی آپ لوگوں نے سمجھ رکھی ہے کہ ہماری کوئی فرشتہ اترے گا آسمان سے اور ہم بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری مدد کرے گا اور وہ چلا جائے گا. نہیں، اللہ تعالیٰ بھی کہتے ہیں کہ جس شخص کو جو ہے اپنی حالت بدلنے کا خیال نہ ہو تو اللہ تعالیٰ بھی اس کی مدد نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ بھی اس بندے کی حالت نہیں بدلتا. تو اس لیے اگر زندگی میں کچھ بننا ہے، کامیاب ہونا ہے، تو زندگی میں ان مشکلات سے لڑنا سیکھو. جو مشکلات یا جو آزمائشیں آپ پہ آئی ہیں، کیونکہ اللہ اپنے بندوں کو آزماتا ہے مشکلات دے کر، اولاد دے کر. ٹھیک ہے، تو یہ سب آپ لوگوں کا ایک وقتی طور پہ ہوتی ہیں اور پھر آہستہ آہستہ جب آپ ان سے لڑنا سیکھ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ایک نہ ایک دن ضرور کامیاب کرتا ہے. تو آپ ایک وقت ایسا آتا ہے تو آپ کے لیے وہ مشکلات جب ان سے نکل کے آتے ہیں نا، تو آپ کو لگتا ہے کہ میں جو ہے نا میں نے بڑا اچھا کام کیا ہے، کہ یعنی کہ آپ کو ایک سبق مل جاتا ہے. آپ زندگی میں ایک سبق سیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جس محنت سے، جس لگن سے اور آپ لوگ ان مشکلات سے نکلتے ہیں، ٹھیک ہے، کامیاب ہوتے ہیں، تو وہ آپ کو جب آپ کو کامیابی ملتی ہے آپ کو بہت اچھا لگتا ہے. آپ کہتے ہیں کہ یہ منزل تو میری بڑی آسان تھی لیکن میں نے اس کو اتنا مشکل کیوں سمجھا ہوا تھا. تو بس آج ہی سے یہ سب فیصلہ کر لو کہ آج سے آپ لوگوں نے اکیلے لڑنا ہے. ٹھیک ہے، جتنی بھی مشکلات ہو انشاءاللہ آپ لوگوں نے زندگی میں کامیاب ہو کر دکھانا ہے. تو جب آپ لوگ یہ سوچ لیں گے تو انشاءاللہ ایک نہ ایک دن آپ لوگ ضرور کامیاب ہوں گے. ٹھیک ہے، تو کمفرٹ زون میں رہنے والا انسان کبھی کامیاب نہیں ہوتا. مشکلیں ہر ایک انسان کے راستے میں آتی ہیں، تو ان مشکلات سے نکلنا کیسے ہے، تو اللہ تعالیٰ خود ہی راستہ بنائے گا جب آپ لوگ محنت کریں گے. ٹھیک ہے، اللہ پر بھروسہ رکھیں گے، اللہ کی ذات پہ کامل یقین رکھیں گے، انشاءاللہ ایک دن ایسا آئے گا آپ لوگ ضرور کامیاب ہوں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.